वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। अनवर साहब, जो वॉशिंगटन में सूरत हाल इन कुछ रोज में देखी गई वो ये थी कि एक तरफ एहतजाज हो रहा था, एक तरफ हमें जो फील्ड मार्शल हैं वो खिताब करते हुए भी दिखाई दे रहे थे, और जो डायस्पोरा था उसके ज़रा तासुरात के हवाले से आपकी लोगों से बात हुई होगी। वो डायस्पोरा, पाकिस्तानी डायस्पोरा जिसका एक साइजेबल चंक हमें नजर आता है पाकिस्तान में जो मोस्ट पॉपुलर पार्टी है उसकी सपोर्ट में वहाँ पर मौजूद है, और जिन्होंने ट्रंप की कैंपेन में भी काफी पैसा सिर्फ इन होप्स पे लगाया था, इस उम्मीद पे लगाया था कि ट्रंप के री इलेक्शन के बाद वो कोई ना कोई किरदार अदा करेंगे इमरान खान साहब की रिहाई से मुताल्लिक। सो वो डायस्पोरा उसका क्या रद्द अमल था? देखें, पहले तो जिस दिन उन्होंने आना था, पहले यानी ये कहा यह जा रहा था कि वो परेड जो थी 14 तारीख को, उस दिन आएंगे और उसमें शरीक भी होंगे। तो उस दिन डायस्पोरा ने काफी बड़ा, अमेरिका के लिहाज से 500 आदमी, 500-600 आदमी थे कम से कम, 500-600 आदमी को आ जाना बहुत बड़ी बात होती है। और वो वहाँ एम्बेसी के सामने जमा हो गए थे। इसके अलावा जब उनका अभी से 2 दिन कबल जो उनका वो इशाइया था, इशाइया में भी उनके बाहर लोग आके छोटे छोटे ग्रुप में मुसलसल नारे लगाते रहे, मुजाहरे करते रहे होटल के सामने। बल्कि जिस वक्त वो आए अपनी गाड़ियों से उतर रहे थे, आर्मी चीफ भी और दीगर मेहमान भी, उस वक्त भी उन्होंने आके नारे लगाए और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया। तो ये तो एक हकीकत है कि डायस्पोरा यहाँ जो है, पाकिस्तानी जो है अमेरिका में रहने वाले, इनकी बहुत बड़ी तादाद अब भी इमरान खान की हामी है। और सदर ट्रंप से जो उनके हुकूमत के ताल्लुकात में इजाफा हुआ है, उससे उनमें मायूसी पाई जाती है। लेकिन मुझे ये बात ना उस वक्त समझ आती थी, ना अब समझ आती है कि उन्होंने सदर ट्रंप से ये तवक्को क्यों लगाई थी कि वो इमरान खान की रिहाई की कोशिश करेंगे। वो तवक्को क्यों लगाई थी कि वो ह्यूमन राइट्स की बहाली की कोशिश करेंगे, जबकि सदर ट्रंप कभी भी ह्यूमन राइट्स के लिए नहीं पहचाने जाते। बल्कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स में बहुत सारी चीज़ें हैं, मसलन गेज और लेस्बियंस का मामला है, और इस तरह की कई चीज़ें हैं जो माइनॉरिटीज़ के बराबरी के हकूक़ हैं, मजहबी है, उन चीज़ों का कई दफ़ा उन्होंने मजाक भी उड़ाया, उन पर बिलीव नहीं करते। तो मुझे ये बात समझ में नहीं आती थी, कभी भी ना आ जाती है कि पीटीआई वाले ये क्यों तवक्को करते थे कि सदर ट्रंप जो है उनकी हिमायत करेंगे, जबकि अमेरिकी हुकूमत की ज़रूरत जो है वो पाक फौज है। राइट। और जो अभी जाहिद साहब भी कह रहे थे कि उनको भी वो असेस करते हैं कि जो डील मेकर हैं या जो पावरफुल हैं, मोस्ट पावरफुल, वो इस वक्त पाकिस्तान में कौन है। जाहिद साहब, और तवक्कुआत तो अनवर साहब बहुत लोगों ने पाकिस्तान के अंदर भी लगाई रखी थी डायस्पोरा के अलावा। जाहिद साहब, जो आप उससे पहले भी बात कर रहे थे और आप हमेशा तवातुर से अभी लिखते आए, इस मौजूदा रजीम में भी हाइब्रिड जिसको आप 3.0 करार देते हैं, आज इसी हाइब्रिड निज़ाम के हवाले से वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ट्वीट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये मौजूदा हुक्मरानी के हाइब्रिड मॉडल की कामयाबी है। जो ये आसिम मुनीर साहब और सदर ट्रंप की जो मुलाकात हुई है, और उन्होंने कहा ये हमारे 78 साला जो तारीख है उसमें एक बहुत ही अहम मोड़ है, इसको एक अहम संगे मील उन्होंने ताल्लुकात में करार दिया है। इस पे मैं जरूर आपके कमेंट चाहूंगी कि सिविलियन अथॉरिटी, और जहां पर आपने भी मेंशन किया कि जब उसकी प्रेजेंस भी वहां पर मौजूद ना हो, ये कितना इनको इररेलेवेंट बना देता है सिविलियन अथॉरिटी को, हमारे इनकम्बेंट्स को इस वक्त? देखिए, जितना कम कहा जाए ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में उतना बेहतर होगा, क्योंकि देखें उनके जितने बयानात आए हैं ना, तो उसमें कोई तसलसल होता है, और जो ऐसे ऐसे बयानात भी आए हैं जिसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा है। एक डिफेंस मिनिस्टर जो है उसकी ना रब्त होती है उनकी स्टेटमेंट में, और इससे साफ जाहिर होती है कि खुद उनका माइंड सेट क्या है। एक वक्त में आपको याद होगा ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो उन्होंने बहुत बड़ा अहम किरदार अदा किया था जब भी इनकी जनरल बाजवा की एक्सटेंशन हुई थी, जबकि उसके लिए पीएमएलएन ने भी वोट दिया था। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो है आगे बढ़ के ख्वाजा आसिफ साहब ने ही उसकी रहनुमाई की थी। अब जो है वो फिर दूसरी तरफ बात कर रहे हैं। अब मसला ये आता है कि इसमें खुद एक बैंक्रप्सी नजर आती है। अगर आप कोई, इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके नारे थे कि सिविलियन सुप्रीमेसी और ये और वो सारी चीज़ें वो बेकार सी हैं, कि जब आप इक़्तिदार में होते हैं तो फिर आपके लिए वो सारा सिस्टम, हाइब्रिड सिस्टम भी बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। तो मतलब ये है कि खुद ये पाकिस्तानी सियासत की बैंक्रप्सी है ये सारी की सारी। मैं नहीं कहता हूँ कि जो है कि ताउन कि अगर सही बात है कि एक अगर निज़ाम को चलना है तो जो हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट की एक ताकत की है, एक हैसियत है, उससे कोई इनकार नहीं कर रहा है। लेकिन बात ये आती है कि जब फैसले होते हैं, अगर आप अपने आप को जो है इलेक्टेड मेंबर्स कहते हैं, हालांकि ये बात सही नहीं है कि आप इलेक्ट हो भी हुए हैं, तो उसके जब आप देखें एक बहुत बात रहती है, जब आपकी जो है ये आपको खुद भी पता है
کہ آپ جو ہے ایک الیکشن کے ذریعے پاور میں نہیں آئے ہیں، وہ کسی کے سہارے آئے ہیں، تو پھر تو اسی قسم کی بات کریں گے جو کہ خواجہ آصف صاحب کر رہے ہیں۔ اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ اب آگے بھی خواجہ آصف صاحب کی پچھلے بہت تنقید کرتے ہیں کہ فلانا وقت میں یہ ہو گیا تھا، فلانا وقت میں ملٹری گورنمنٹ نے یہ کر دیا تھا، اب وہ کر دیا گیا، تو بہت آسان ہوتا ہے کہنا۔ بٹ زاہد صاحب اور زاہد صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن جب یہ کہتے ہیں اپوزیشن کو کہتے ہیں، پھر تو آپ کو لگتا ہے اپوزیشن کا موقف، آج تو پی ٹی آئی والے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا موقف پھر درست ثابت ہوا کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، تو پھر یہی جو موجودہ حکومت میں اس وقت برسر اقتدار ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ بجائے اس کے کہ پولیٹیکل انٹیٹی سے بات کریں، آپ اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں۔ نہیں دیکھیں اس میں مطلب ضروری نہیں ہے کہ اگر یہ خواجہ آصف صاحب جو غلط بات کر رہے ہیں تو پی ٹی آئی کی باتیں بھی بہت زیادہ جو ہے خود کانٹرڈکٹری بھی بن کے آتی ہیں۔ دیکھیں مطلب یہ آتا ہے کہ ہائبرڈ رول ان کے زمانے میں بھی رہا تھا۔ دوسری بات یہ آتی ہے، عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو ہے وہ غیر ملکی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، لیکن تمام کوششیں ان کے لوگوں کی یہی ہے کہ توقع یہ لگائے ہوئے تھے کہ جو ہے وہ امریکہ کے ٹرمپ صاحب آئیں گے تو وہ رہا ایک کروا فون دیں کال گے، آئے گی، فون کال کے انتظار میں تھے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہی ہے پاکستان میں سیاست کی جو بدقسمتی یہی رہی ہے سیاسی پارٹیوں کو۔ ایک تو یہ تھا، اگر فرض کیجئے کہ آپ اپنی جنگ جو ہے باہر نہیں لڑ سکتے ہیں، اور یہ ہر سیاسی پارٹی کا المیہ پاکستان میں یہی رہا ہے کہ جو ہے وہ دیکھتے، یعنی بات کچھ اور کرتے ہیں، دیکھتے کسی اور طرف ہے۔ جیسے ایک زمانے میں کہا جاتا تھا کہ پاکستان میں اقتدار جو ہے وہ 3 اے سے بنتا ہے، آرمی، اللہ اور اس کی بات آتی تھی کہ جو ہے آرمی، اللہ اور امریکہ۔ تو بات یہ ہے کہ یار کہ اس سے تو تھوڑی سی چھٹکارا حاصل کریں۔ انور صاحب، جو زاہد صاحب بھی بات کر رہے ہیں، اور جو صدر ٹرمپ کے حوالے سے آپ نے جس طرح سے ابھی اس سے پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے اور تمام چیز پہ صدر ٹرمپ کی ایک بہت ہی ایک اسٹیٹڈ پوزیشن نظر آئی ہے۔ ان کے لیے جو تعلقات ہیں وہ بڑے ٹرانزیکشنل تعلقات ان کے ساتھ ہوتے ہیں، جہاں پر وہ ایک ڈیل میکر ضرور ہیں، اور وہ تب تک آپ کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں جب تک آپ ڈیلیور کر سکیں۔ تو پاکستان کے کانٹیکس میں یہ تاثر اب لیا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیلیور کرے گا، اشور کرے گا ان کو؟ دیکھیں، مجھے یہ بتائیں کسی 2 ممالک کا نام بتائیں جن کے تعلقات جو ہیں ٹرانزیکشن نہ ہو۔ آپ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر تعلقات ہوتے ہیں۔ کسی زمانے میں چینی ہندی بھائی بھائی ہوتا تھا، اب چونکہ براہ راست مفادات کا ٹکراؤ ہے انڈیا اور چائنا کا، اس لیے پاک چین بھائی بھائی ہیں۔ اور اگر چائنا ہمارا اتنا قریبی دوست ہے تو وہ اس لیے ہے کہ اس کے بہت قریبی مفادات پاکستان سے وابستہ، اور ہم چائنا کے اتنے قریبی دوست اس لیے ہیں کہ ہمارے بہت قریبی مفادات چائنا سے وابستہ ہیں۔ تو ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ ماضی میں جو ہمارا تجربہ رہا اس پہ ہمیں امریکہ سے شکایت ہیں، اسی طرح امریکہ کو ہم سے شکایت ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ امداد ہم سے لیتے تھے اور یہ طالبان کو سپورٹ کرتے تھے، طالبان ان کے ہاں جا کے ان کے قبائلی علاقوں میں پناہ لیتے تھے، پاکستان کے اسپتالوں میں علاج کرواتے تھے، اور آ کے پھر افغانستان میں ہم سے لڑتے تھے۔ ہم ظاہر اس کی ہم تردید کرتے ہیں، لیکن امریکہ میں اگر آپ عام لوگوں سے بھی بات کریں تو یہی سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے امریکہ کا نہیں طالبان کا ساتھ دیا۔ تو یہ شکایت 2 طرفہ ہیں، بات ساری مفادات کی ہوتی ہے۔ اگر امریکہ اس وقت محسوس کر رہا ہے کہ اس کا مفاد اس میں ہے کہ پاکستان سے بھی تعلقات اچھے ہونے چاہیے، تو ہمیں بھی اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ہمیں بھی ٹرانزیکشنل بننا چاہیے۔ اگر اس دنیا میں ہم ٹرانزیکشنل نہیں ہوں گے تو ہم سروائیو بھی نہیں کر سکتے۔ ایبسلیوٹلی، تھینک یو سو مچ زاہد حسین صاحب، انور اقبال صاحب، بہت شکریہ۔ پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔